विनिश, आप कभी किसी ऐसे व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा रही हैं जो मरियम नवाज चलाती थी इमरान खान दौर में? ऐसा कुछ भी नहीं है। हुँ, और मैं तो खैर इस सवाल का जवाब देना मैं समझती हूँ कि ये ना सिर्फ मेरी बल्कि उन तमाम जर्नलिस्टों की तौहीन है जिनको इतने साल हो गए हैं काम करते हुए। मरियम नवाज़ बाद में आई हैं इस पॉलिटिक्स के अंदर। हुँ। हमने तो नवाज़ शरीफ साहब की जिला बतनी के बाद जब उनकी दोबारा एंट्रेंस हुई थी, जिसके ऊपर वो इलेक्शन नहीं लड़े थे, जी, जिस साल उनकी एंट्रेंस के बाद पाकिस्तान वापसी के बाद जब बेनज़ीर साहिबा के ऊपर असैसिनेशन का हमला हुआ जी, जी। था। मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैं तो उस साल से एक्टिवली प्रोफ़ेशन में हूँ। हुँ, सो मरियम नवाज़ इज़ जस्ट अनदर पॉलिटिशियन फॉर अस। सो ये जो एक प्लान्ड तरीके से, मुनज़्ज़म तरीके से पाकिस्तान में, पाकिस्तान के यूथ में और पाकिस्तान के फिर हर तबके में, मैं बाकी तबकों की बात नहीं करती, लेकिन अपनी सहाफ़ती तबकों की बात करती हूँ, न्यूज़ चैनल्स एंड न्यूज़ मीडिया एंड अखबारों में ये जो एक डिलिबरेट पोलराइज़ेशन क्रिएट करने की कोशिश की है, ये उसी प्रोपेगेंडे का हिस्सा है और ये सवाल भी उसी प्रोपेगेंडे के ऊपर बेस करता है कि फलाना इस व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर का हिस्सा है, फलाना इस व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा है। ग्रुप का हिस्सा नहीं, हुँ, मैं ऐसे किसी ग्रुप का हिस्सा नहीं रही हूँ और मैं ये समझती हूँ कि ऑन बिहाफ ऑफ ऑल दोज़ वर्किंग जर्नलिस्ट, हुँ, मैं नाम लेकर के कह सकती हूँ। अगर आप कहेंगे मैं नाम भी ले लूँगी कि जो वर्किंग जर्नलिस्ट है, वो किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा नहीं हो सकता। हाँ, पॉलिटिकल पार्टीज़ हो सकती हुँ। हैं। लेकिन जहाँ तक बात रही कॉन्टैक्ट की, ऑफ़ कोर्स मरियम नवाज़ एक सियासतदान है, क्या हम उनसे बात नहीं करेंगे? बिल्कुल करनी चाहिए। अगर मैं उनको व्हाट्सएप करती हूँ या अगर वो मुझे व्हाट्सएप करती हैं एट सम पॉइंट ऑफ टाइम या फॉर दैट मैटर अगर इमरान खान साहब किसी को व्हाट्सएप करते हैं या अगर नवाज़ शरीफ साहब या अगर शहबाज शरीफ साहब या अभी जैसे हम अभी बैठे बात कर रहे हैं, मिनिस्ट्री के अंदर से, अगर कैबिनेट के अंदर से, अगर किसी भी पॉलिटिशियंस के साथ हमारा राब्ता होता है, अभी इस टाइम के ऊपर जैसे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ वो वाली पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ नहीं है, जिसके बारे में हम लोगों को बहुत से ख्वाब दिखाए गए थे। हुँ, मुश्किल वक़्त है उनके लिए और वो कुछ अजीबो-गरीब किस्म की सियासत कर रही है, लेकिन उनके भी जो नुमाइंदे हैं, हुँ, उनके साथ भी हमारा व्हाट्सएप के ऊपर राब्ता होता है। मैं डेली एक करंट अफेयर्स का शो करती हूँ। हुँ, आप ये कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हुँ, जो आज मेरे गेस्ट पे मेरे शो के ऊपर आज गेस्ट आया है, मेरी उसके साथ व्हाट्सएप पे बात नहीं होगी, ये नहीं होगी। ये कॉन्टैक्ट तो रहता है, हुँ, लेकिन इसको पॉलिटिसाइज़ कर देना और इसका स्कैंडल बना देना कि जी बीनिश फलाने व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा है फॉर सम एजेंडा हुँ। या एक्स वाई जी कोई फलाने व्हाट्सएप का ग्रुप हिस्सा है फॉर सम मैं ये समझती हूँ कि ये हमारे प्रोफेशन की और ये जर्नलिस्ट की तौहीन है। इस तरह के ना सवाल पूछे जाने चाहिए बिल्कुल और ठीक। ना इस तरह के जो प्रोपेगेंडा है उसको मज़ीद फ़रोग़ देना चाहिए। अच्छा, मुझे ये बताएँ कि आप जो इमरान खान साहब का 3.5 साल का इक़्तिदार था, उनका जो हुकूमत थी, उसमें आपका भी शुमार उन सहाफ़ियों में होता था जो ज़ेर-ए-ताब रहे बेसिकली। बहुत। और आपको ऑब्वियसली कॉल्स भी आती होंगी, व्हाट्सएप कॉल्स भी आती होंगी, ये प्रोग्राम क्यों किया, इस पे आपने ये सॉफ्ट लाइन लेनी है, इस पे आपने हार्ड लाइन क्यों लेनी है। अब आप बिल्कुल मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, अब भी आपको कभी कोई कॉल आती है या आपके दिन अब अच्छे शुरू हो चुके हैं? ना पहले मुझे कोई कॉल आई थी डायरेक्टली और ना अब आती है। अब का तो ख़ैर दौर बहुत अच्छा है और मैं उसकी तरफ आती हूँ बाद में। अच्छी चीज़ को ज़रा बात के लिए बचा जी, लेते जी। हैं, पहले बुरी चीज़ के बारे जी, में बात कर लेते हैं। बुरी के बाद ज़रा अच्छे का ना टेस्ट अच्छा हो जाता है। जी। तो इमरान खान साहब के दौर में ये मैं समझती हूँ कि ऊपर वाले की ज़ात का बहुत करम है, क्योंकि मैं इतनी कोई सीनियर एंकर नहीं हूँ। मैं अभी खुद सीख रही हूँ एंड आई एम अ मिड करियर जर्नलिस्ट ऑफ कोर्स। मेरे से बहुत सीनियर लोग हैं और मेरे से बहुत ऐसे सीनियर लोग थे जो जॉबलेस हो गए थे। तलत हुसैन साहब हैं, मतीउल्लाह जान साहब हैं, नुसरत जावेद साहब हैं। ये इसलिए नहीं कि ही इज़ रिलेटेड टू मी, लेकिन जी, जी। मैं जानती हूँ कि उनके ऊपर कितना अज़ाब रहा। जी, इमरान जी। शफ़क़त है, हम इमरान शफ़क़त को क्यों भूल रहे हैं? ऐसे-ऐसे बहुत से लोग हैं। मैं शायद अगर किसी का नाम मिस कर रही हूँ, अबसार आलम काफ़ी लोग हैं। अबसार आलम साहब हुँ, एब्सोल्युटली। और अगर मैं किसी का नाम मिस कर रही हूँ, सारे मेरे कॉलीग्स आई एम रियली सॉरी बिकॉज़ अभी मैं इंटरव्यू के अंदर जो रब्त के अंदर मेरे दिमाग में नाम आ रहे हैं और ज़बान पे नाम आ रहे हैं वो मैं ले रही हूँ। लेकिन मैं उन हर सहाफ़ी के बारे में बात करूँगी जिसको इमरान खान के दौर के अंदर सेंसर किया गया और सिर्फ़ सेंसरशिप नहीं, सेंसरशिप तो बहुत छोटी बात है। ये तो मतलब एक ऑब्स्टेकल है जिसको हम सब जर्नलिस्टों ने पार हुँ, करना है, लेकिन उनसे उनकी नौकरियाँ ले ली गई हुँ, और उनकी जगह ऐसे लोगों को बिठाया गया जिनको जर्नलिज्म की, पॉलिटिकल कमेंट्री की अलिफ-बे नहीं पता थी। हुँ, अच्छा, खैर वो एक अलग डिबेट है, उसकी तरफ तो चलो बाद में आएँगे, अगर इस इंटरव्यू में मौका मिला या देखेंगे। लेकिन ये अल्लाह मियाँ का बहुत करम है कि मुझे डायरेक्टली किसी ने नहीं कॉल की। हाँ, लेकिन प्राइम मिनिस्टर हाउस से फ़ोन आता था। हुँ, मैं जिस इदारे में काम करती थी, मैं इदारे का नाम भी ले देती हूँ क्योंकि मैं सीधी बात करने की कायल हूँ। नियो न्यूज़, हुँ, उस इदारे में जिस इदारे में मैं काम करती थी, उस इदारे के जो हेड हैं चाहे वो चौधरी अब्दुल रहमान हो या चाहे नसरुल्लाह मलिक साहब हो,
آپ نصر اللہ ملک صاحب سے آن ریکارڈ ہیں، بلکہ میں جانتی ہوں کہ انہوں نے بہت جگہ ٹیلی ویژن چینلز پہ آن ریکارڈ یہ بات کی ہے، اس چیز کو اب انہوں نے کھلی کتاب کی طرح رکھ دیا ہے کہ کال آتی تھی اور میرے شو کے حوالے سے آتی تھی کہ سیدھی بات شو کو بند کیا جائے، اور یہ اس طرح سے نہیں کہا جاتا تھا جس طریقے سے میں آپ سے بات کر رہی ہوں. جی یہ گندی زبان استعمال کر کے، گالیوں کی زبان استعمال کر کے، دھمکی کی زبان استعمال کر کے، تری کی زبان استعمال کر کے بتایا جاتا تھا. لیکن اللہ کا یہ کرم ہے کہ آج تک میں نے وہ واٹس ایپ کال کبھی اٹینڈ نہیں کی جس کے اندر کوئی گالیاں ہوں یا کوئی دھمکی ہو کہ جی اگر آپ نے یہ کیا تو ہم یہ کر دیں گے. ہاں، لیکن میرے سینئرس کو اور جو میرے بیسیکلی جو باسز تھے ان کو میرے حوالے سے کنوے کیا جاتا تھا. دا ایڈوائزر ٹو دا پرائم منسٹر، ایڈوائزر ٹو عمران خان صاحب بھی نام لے کر کے، گالی دے کر کے مجھے یہ کہا کرتے تھے، میرے باس کو میرے حوالے سے، ناٹ مجھے، میرے باس کو میرے حوالے سے کہا کرتے تھے کہ اس کا 7 بجے آپ یہ سیدھی بات بند کرائیں. کٹ ٹو آج کا دور. اچھے دن اس لیے کیونکہ اب میں پی ٹی وی پہ کام کر رہی ہوں، اور پی ٹی وی میں مجھے لگتا ہے کہ شاید ریسنٹ ٹائمز میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ اپوزیشن کو، جو کہ پاکستان تحریک انصاف ہے، اور وہ والی اپوزیشن جو اس وقت زیر عتاب ہے، اور وہ اپوزیشن جو کہ ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ فضول کے راہ چلتے پنگے کر رہی ہے، فضول کے اپنے کولیگ جو سیاستدان ہیں ان کے ساتھ ایک فرد واحد کے لیے فضول اٹ کھڑکا ان کا چل رہا ہے. لیکن پی ٹی وی کے اوپر جو کہ ایک سرکاری ادارہ ہے، اس کے اوپر میں نے اپنے شو سے سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ میں سے، کیونکہ 8 بجے وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ اگر عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں بیٹھ کے پی ٹی وی دیکھیں گے، وہ کہیں گے 8 بجے پہلا کنکر اینے ماریا سی تے اینو آ کے پھڑنا ہے، ٹھیک ہے. سو 8 بجے جب یہ ری لانچ اور اس کی ایک ری برانڈنگ کی گئی تو وہ سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ کی گئی تھی کہ ہم نے اپوزیشن کو اسپیس، تب کا دن وہ دن جائے اور آج کا دن جائے. نہ مجھے یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کو نہیں بلانا، نہ مجھے یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے اس کو نہیں بلانا، اس کو بلانا ہے. نو کانٹیکٹ، نو ڈکٹیشن ایٹ آل. اور یہ میں سرکاری ادارے کی بات کر رہی ہوں، ابھی میں کسی پرائیویٹ چینل کی بات نہیں کر رہی. سو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بہت اچھا ٹائم ہے کہ اگر آپ کو کھل کر کے کھیلنے کا موقع مل رہا ہے. ایک جنرل ایس او پیز ہیں جو آپ کو فالو کرنا ہے. ظاہری سی بات ہے، آپ پاکستان کے اگر اسٹیٹ چینل میں کام کر رہے ہیں، یہ انڈرسٹینڈنگ ہر ایک کو ہونی چاہیے. اور اس بارے میں ضرور بات کرنا چاہوں گی کیونکہ پی ٹی وی کو راہ چلتے بدنام کیا جاتا ہے، سرکاری ادارے کو. جی پرائیویٹ سیکٹر میں جتنا پریشر ہے اس کے بارے میں تو کوئی بات نہیں کرتا، کیونکہ پرائیویٹ سیکٹر میں سیٹھ ہوتے ہیں، سیٹھوں کے اپنے اپنے فائدے اور نقصان ہوتے ہیں، وہ جلدی کمپرومائز ہو جاتے ہیں. لیکن جب ہم اسٹیٹ ٹی وی کی بات کرتے ہیں اس کو راہ چلتے بدنام کیا جاتا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب عمران خان نے حلف اٹھایا تھا تو حلف اٹھاتے ہی آف کورس اس سے پہلے تو وہ کہتے تھے کہ جی میں پی ٹی وی کو تو بی بی سی بنا دوں گا اور پتہ نہیں کیا کیا بنا دوں گا، جو انہوں نے بہت سے اور کلیمز کیے تھے. لیکن حلف اٹھاتے ہی کیونکہ پرائم منسٹر سلیکٹ کا لفظ ان کو بلاول بھٹو نے دیا تھا، انہوں نے سب سے پہلے وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالتے ہی جس شخص کے نام اور ٹکر پر پابندی لگائی تھی وہ بلاول بھٹو زرداری تھا. آپ پیپلز پارٹی کے کسی بھی کانٹیکٹ سے چیک کر سکتے ہیں، آپ پی ٹی وی کے کسی بھی کانٹیکٹ سے چیک کر سکتے ہیں. اور ان کے دور میں کوئی اپوزیشن پی ٹی وی پر آنا تو دور، جو نیشنل اسمبلی کے سیشنز جو پی ٹی وی چلاتا تھا اس کے اندر جب اس ٹائم پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی بات کرتے تھے تو ان کی وہ بات تک پی ٹی وی پر کٹ نہیں کی جاتی تھی. سو اب تو یہ ہے کہ اب تو اپوزیشن کو بھرپور موقع مل رہا ہے اور بہت کمال کا ان کو موقع مل رہا ہے، اور ہم الحمدللہ ہم ان کو بٹھا کر کے ان کے ساتھ بحث کرتے ہیں. سو میں سمجھتی ہوں کہ جمہوریت کا تو حسن یہی ہے.